नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम आपको माइग्रेन का रूहानी इलाज बताएंगे। ये वीडियो तिब्बी, नफ्सियाती और रूहानी तबार पर एक ख़ास अहमियत की हामिल है, इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। अजीज़ान मोहतरम, हमारे तजर्बात और मुशाहिदात में ये बात ज़ाहिर हुई है कि माइग्रेन का मसला ख़वातीन और कम उम्र लड़कियों में दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है और अक्सर ही फीमेल इस मसले को मामूली समझकर इग्नोर कर देती हैं, जिसके बाद इनके मसाइल हद से ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर जाते हैं, जिसकी वजह से ऐसी बहनें मज़ीद रूहानी, जिस्मानी और ज़हनी बीमारियों का शिकार होती जा रही हैं। नाज़रीन मोहतरम, हम वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले सिलसिला का अहम तरीन पैगाम भी आप तक पहुँचाना ज़रूरी समझेंगे कि सिलसिला खैर बशरिया ने दुआए ख़ास का रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है। दुआ का ये ख़ास रूहानी प्रोग्राम उन बहनों के लिए है जो कि रिश्ता की बंदिश, असरात, जादू, सहर व असेब या बिला वजह ही बीमारी का शिकार रहती हैं। अगर आप भी ऐसे मामलात का सामना कर रही हैं तो बगैर देर किए कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान करते हैं। सिलसिला के बुजुर्ग इंशाल्लाह आपके लिए दुआ भी करेंगे और अफजल तरीन रूहानी हल भी तजवीज़ फरमाएंगे। सामीन ग्रामी, बीमारी में दुआ करवाना सुन्नत है, इसलिए इस मुबारक दुआ में अपना नाम ज़रूर शामिल करवाएं। इसी के साथ हम अपने हकीकी मौजूद गुफ्तगू की तरफ बढ़ते हैं और आपको माइग्रेन का रूहानी इलाज बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाली बहनों से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन इकराम, माइग्रेन का रूहानी इलाज करने के लिए फ़र्द की तवज्जो और कंसंट्रेशन का होना बेहद ज़रूरी है। इस मकसद के लिए आपने इसम अल्लाह का मुराक़बा करना है, जिसकी तफसील दर्जा झैल है। नंबर 1, माइग्रेन का रूहानी इलाज करने के लिए साइल ने सबसे पहले सदका और नवाफिल सलातुल हाजत अदा करनी है। नंबर 2, माइग्रेन का रूहानी इलाज करने के लिए मरीज ने साफ सुथरे कपड़े पहनने हैं और बावजू भी रहना है। नंबर 3, माइग्रेन का रूहानी इलाज करने के लिए आपने 3 अदद काली मिर्च के दाने और चंद घूंट पानी लाजमी पास रखना है। नंबर 4, ये अमल आपने खास तन्हाई में करना है ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। नंबर 5, अगर आपको असरात, कसर या नजर बद की वजह से माइग्रेन का मसला बन चुका है तो तब आपने नक्श नादेली, मुश्को, ज़ाफ़रान और अंबर के साथ लाजमी तहरीर करना है, जिसकी ज़रूरत और अहमियत और तरीका के बारे में मालूमात हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में फ़राहम करेंगे। अज़ीज़ान ग्रामी, ये वो बुनियादी नकात हैं जिन पर अमल करते हुए आप माइग्रेन जैसी बीमारी से अबदी निजात हासिल कर सकते हैं। वीडियो का पहला हिस्सा यहाँ पर तमाम होता है। वीडियो के इस हिस्से में हमने आपको माइग्रेन का इलाज करने का तरीका वजाहत के साथ बयान किया है। अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको माइग्रेन का रूहानी इलाज वजाहत के साथ समझाएंगे। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। सामीन मोहतरम, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर नवाफिल सलातुल हाजत अदा करके तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। इसके बाद आपने 3 अदद काली मिर्च के दाने और चंद घूंट पानी लाजमी पास रख लेना है। इसके बाद आपने हस्बे मोहब्बत दुरूद शरीफ की तिलावत करके अपनी शहादत की उंगली अपनी दिल की धड़कन वाले मुकाम पर रख लेनी है। नाज़रीन इकराम, इस मुकाम पर आपने चंद एक सेकंड वक्फा लाजमी करना है ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन नॉर्मल हो सके। अज़ीज़ान ग्रामी, यहाँ तक का अमल आपकी तवज्जो और कंसंट्रेशन के लिए बेहद ज़रूरी है। इसके बाद आपने इसम अल्लाह को तसव्वुर कर लेना है और इसम अल्लाह को तसव्वुर करते हुए 31 बार दुआए नादिली सगीर, 31 बार सूरह इखलास और 31 बार सूरह फातिहा की तिलावत कर लेनी है। ये तिलावत आपने मुकम्मल तवज्जो से, ठहर ठहर कर, सुकून दिल से और इसम अल्लाह को तसव्वुर करते हुए ही करनी है। नाज़रीन मोहतरम, ये अमल तकरीबन 10 मिनट का हो सकता है। इस अमल को तमाम करके आपने हस्बे मोहब्बत दुरूद शरीफ की तिलावत कर लेनी है
اور کالی مرچ کے دانوں اور پانی پر دم کر لینا ہے۔ اس عمل کو تمام کر کے آپ نے اللہ کے حضور ایک لمبا سجدہ حاجت ادا کرنا ہے، جس میں آپ نے اپنی جائز حاجت کو اللہ کے حضور بڑی ہی عقیدت سے رکھنا ہے۔ سامعین گرامی، یہ ایک شرطی عمل ہے۔ اس عمل کی مسلسل ترتیب سے آپ چند ہی دن میں مائیگرین کا روحانی علاج کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ محترم سامعین، یہاں تک مائیگرین کا روحانی علاج مکمل ہو چکا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو کے اس حصہ کی سمجھ نہیں آئی تو ویڈیو کا یہ حصہ دوبارہ پھر سے ملاحظہ فرمائیں، یا پھر مزید رہنمائی کے لیے سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کریں، تاکہ آپ کو روحانی علاج کرنے میں کسی بھی قسم کی دشواری کا سامنا نہ ہو۔ اسی کے ساتھ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو مائیگرین کے تعویذ کے بارے میں بتائیں گے۔ یہ تعویذ سامعین محترم ان افراد کے لیے ہے جن کو مائیگرین کا مسئلہ کافی حد تک شدت اختیار کر چکا ہے۔ سامعین محترم، سلسلہ کے بزرگ فرماتے ہیں کہ اکثر نہ نظر آنے والے مسائل کے پیچھے بھی روحانی محرکات چھپے ہوتے ہیں۔ یوں کہنا بھی غیر مناسب نہ ہوگا کہ کم سن بچیوں اور خواتین میں مائیگرین جیسا مسئلہ اکثر ہی نظر بد، جادو سحر و اسیب، ٹون میجک یا اثرات بد کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس بنیادی روحانی وجہ کو بھی اکثر ہی لوگ اگنور کر دیتے ہیں اور مائیگرین کا علاج ادویات سے کروانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، بیماری کی وجہ کو دور کرنا ہی علاج کہلاتا ہے۔ کہنے سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ کو بائی میڈیکلی مائیگرین کا مسئلہ بن چکا ہے تو بے شک ادویات سے آپ کو آرام آنا چاہیے، لیکن اگر اس کے پیچھے روحانی محرکات چھپے ہیں تو یاد رکھیں کہ میڈیسن کا استعمال آپ کے مسئلے کو مزید خراب کرے گا۔ اس لیے نقش نادیلی ان پشیدہ محرکات کا واحد علاج ہے جو کہ عام طور پر نظر نہیں آتے۔ یہی وجہ ہے کہ اس تعویذ کو تحریر کرنے کے لیے ہم سکیچ سکرین پر شو کر رہے ہیں، تاکہ آپ کو مائیگرین کا تعویذ تحریر کرنے میں حد الوسع آسانی رہے۔ ناظرین گرامی، یہ تعویذ ان پیچیدہ مسائل کا روحانی حل بھی ہے جو کہ عدم توجہ کی وجہ سے مزید خراب ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اپنے روحانی علاج کے لیے نقش نادیلی ضرور تحریر فرمائیں۔ الغرض سامعین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس روحانی پروگرام میں ہم نے آپ کو مائیگرین کا روحانی علاج مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں، تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد وآل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔